वालेकुम जी, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद है कि आप सब ठीक होंगे और अपनी फैमिलीज़ के साथ सेफ़ होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। आप सबकी दुआओं और सपोर्ट का बहुत बहुत शुक्रिया। आज बात करेंगे जो कल प्रेस कॉन्फ्रेंस लगाई बुज़ुर्ग ख़ातून ने, आयशा मुहतरमा ने, उस पे और उसमें उन्होंने कहा कि भई बुरा भला कहा जाता है, बुरा भला कहा जाता है। मेरी अम्मी की सारी औलाद को गालियाँ पड़ती हैं, तो कहाँ पड़ी बिलाल को गालियाँ, उस पे बात करेंगे। और मुहतरमा जो हैं बुज़ुर्ग ख़ातून जज्बात में आके सच उगल बैठी, और ये जो सच उन्होंने उगला है, इस सच की वजह से आमना पीरनी इससे होगी नाराज़, यकीनन नाराज़ होगी। वो भी आपको मैं बताऊंगी कि वो क्यों नाराज़ होगी, इस पे भी बात करेंगे। और इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में आयशा मुहतरमा जो हैं उन्होंने बड़े बड़े राजों से पर्दा उठाया है। अब आप कहेंगे कि कौन से राज हैं, वो भी मैं आपको आगे चल के बताती हूँ। वीडियो को आपने बिल्कुल भी स्किप नहीं करना, चैनल को आपने सब्सक्राइब करना है और वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूलिएगा। सबसे पहले तो मैं ये कहूँगी आयशा से, आयशा खातून जो आपने अपनी अम्मी के साथ बैठ के प्रेस कॉन्फ्रेंस लगाई, इस प्रेस कॉन्फ्रेंस से पहले आपको अम्मी के साथ जो आपने लगाई, सीनियर बुजुर्ग खातून साहिबा, आपको अपनी दूसरी बुजुर्ग बहन के साथ बैठ के एक प्रेस कॉन्फ्रेंस लगानी चाहिए थी, जिसमें आपके अपने व्यूअर्स जो आपको देखते हैं, जिनकी वजह से आप इतनी ऐश करती हैं, गाड़ियों में घूमती फिरती हैं, मार्केट में जाके मनपसंद फ्रूट लेती हैं, और अपना इतना महंगा बैरियर टाउन में आप इलाज करवाती हैं, सिर्फ आपको ब्लड की कमी है और आप बड़े बड़े टेस्ट करवा लेती हैं, तो वो पैसा कहाँ से आता है? वो यही व्यूअर्स हैं जो तुम लोगों के कशकोल में भीख डाल के जाते हैं, तुम्हारी वीडियो देखते हैं, तुम्हारा फेक कंटेंट देखते हैं, और उसके बदले में तुम लोग डॉलर्स कमाते हो। तो क्या इस ये जो लोग तुम्हें आके देखते हैं, जिनकी वजह से तुम्हारी एक क्या कहते हैं ना, अय्याशी वाली ज़िंदगी तुम लोग गुजार रहे हो, उनका इतना हक नहीं बनता कि तुम्हारी जो बुज़ुर्ग खातून बहन बैठी है घर आके 15 दिन के बाद, तुम भी एक खान फैमिली की तरह अपनी बहन के साथ प्रेस कॉन्फ्रेंस लगाओ, जो खान फैमिली आए रोज़ लगाती है, ख़ुद को क्लियर करती है। तुम लोग क्यों नहीं खुद को क्लियर कर रहे? और आके बताओ, जो खान फैमिली ने तुम लोगों पर इल्ज़ाम लगाया, तुम ही में से तुम्हारे ही फैमिली मेंबर पर उन्होंने इल्ज़ाम लगाया कि हमें उनकी फैमिली में से पहले ही किसी ने बता दिया था कि ये जो खातून है बुज़ुर्ग लेडी, ये 15 दिन से ज़्यादा आपके घर स्टे नहीं करेंगी। तो ये प्रेडिक्शन आपके फॉलोअर्स भी कह रहे हैं कि बताओ आके कि किसने की थी। यकीनन आपके घर में से ही किसी ने की थी ना, आपके घर में से ही किसी को पता था ना सच्चाई का, कि हमारी राज दुलारी, जिसको तुम लोग आजकल कहती हो ना, हमारी शहजादी बहन, जिसको आजकल आमना कहती है शहजादी बहन, जिसको आज तक आमना मैडम ने लिफ्ट नहीं करवाई, आज दिन तक, शादी से पहले तक आमना बीबी जो है वो मरियम को जूते की नोक पर रखती थी, उसको कोई वैल्यू नहीं देती थी, उनको उन्होंने शहजादी बना दिया। तो उस शहजादी बहन के लिए तुम घर वालों में से कौन सा तुम्हारा फैमिली मेंबर था जिसने ये राज जो है ना उसको उससे पर्दा उठाया, इस राज से कि ये 15 दिन की दुल्हन है, 15 दिन के बाद ये तुम लोगों को अपने घर में नज़र नहीं आएगी। तो आके बताओ ना, हिम्मत है तो ये झूठ पर मबनी जो प्रेस कॉन्फ्रेंस लगाई थी, इससे पहले तुम अगर घर की इतनी बड़ी हो, बातों को दबाती हो, झगड़े को हवा नहीं देती, और अपनी अम्मी को भी समझाती हो कि नहीं, बहन भाई जो हैं अगर वो कोई मसले मसाइल हो तो अम्मी को समझा लेती हो कि वो बिज़ी होंगे, ये होगा वो होगा, और सुबह उठते ही पहले तुम बड़ी बहन होने के नाते अपने सारे बहन भाइयों का ख्याल करते हुए उनको कॉल्स करती हो, और तुम्हारी अम्मी का भी दिल ललचाता है कि जिस तरह तुम अपने बहन भाइयों का ख्याल रखती हो वो भी रखें। तो फिर बड़े होने के नाते तुम्हारे ऊपर ये फ़र्ज़ नहीं था कि तुम बुज़ुर्ग खातून, जो तुम्हारी बहन तुम्हारे घर में आके बैठी हुई है, जिसने सिर्फ 15 दिन अपने ससुराल में गुजारे, और उन 15 दिनों में 2 दिन तो तुमने भी वहाँ पे गुजारे थे, तो आखिर तुमने उस घर में ऐसा क्या देखा कि तुम्हारी बहन वहाँ पे टिक ना पाई, और तुम में से किसने वो प्रेडिक्शन की थी कि 15 दिन के बाद मरियम जो है वो मायके आ जाएगी। तो ज़रा हिम्मत है तो, और बड़ी हो तो बड़ेपन का मुजाहरा करते हुए और अपनी ऑडियंस को मुतमईन करो ना, जो तुम्हें सुबह शाम एक ही तुम लोगों से बात पूछ रहे हैं। हर वीडियो तुम्हारी वो यही सोच के देखते हैं कि शायद इस वीडियो में हमें कुछ बता दिया जाए। तो या तो तुम लोग अपना यहाँ पे कच्चे चट्टे खोलो ही ना, अपना लाइफस्टाइल शेयर ही ना करो, तुम लोग सिर्फ अपने घर के झगड़े, अपने घर की दावतें, अपने घर के अंदर की प्राइवेट बातें कैश कर रहे हो आजकल। तुम सारे जितने भी तुम्हारी फैमिली के चैनल्स हैं, अपनी बीमारियां, जो बीमारियां कभी औरतें अपने घर के मर्दों को भी नहीं बताती थी, अपने हस्बैंड से भी बात करते हुए कतराती थी,
وہ بیماریاں تم شیئر کر کے یہاں پہ ویوز کما رہی ہو، آپس کے لڑائیاں جھگڑے کنٹروورسیاں بنا بنا کے تم یہاں پہ ڈالرز کما رہے ہو، تو کیا تم لوگوں کو کیوں شرم آتی ہے مریم کی بات کرتے ہوئے؟ آؤ نا بتاؤ دھڑلے سے کہ ہماری بہن الگ گھر جاتی ہے، جیسے کہ اس کے سسرال والوں نے اس پہ الزام لگایا ہے، ٹھیک ہے، سچا ہے جھوٹا ہے اس میں نہیں جاتی، لیکن ان کا تو یہی کہنا ہے کہ مریم محترمہ جو ہے وہ الگ گھر جاتی ہے۔ اور آنٹی جی سے میرا سوال ہے، آنٹی جی آپ اپنے بچوں کو، اپنے ماں باپ کو یاد کر کے رو رہی ہیں، اپنے ماں باپ کو، بالکل یہ نیچرل چیز ہے کہ آپ اپنے پیرنٹس کو یاد کر کے رو رہی ہیں سوری، اور اپنے بچوں کے حوالے سے بھی آپ صفائیاں پیش کر رہی ہیں، تو کیا حسن کی ماں جو ہے وہ ماں نہیں ہے؟ اس کے دل میں ماں کا وہ کیا کہتے ہیں نا، وہ جذبات نہیں ہے کہ آپ اپنی بیٹی کو اتنا نہیں سمجھا پا رہی کہ بھئی مائیں سب کی ایک جیسی ہوتی ہیں، سب بچے اپنی ماؤں سے پیار کرتے ہیں، آپ اپنی پھوڑ بیٹی کو، کام چور بیٹی کو، سست بیٹی کو، کاہل بیٹی کو، ضدی بیٹی کو اتنا نہیں سمجھا پا رہی کہ میری بیٹی جیسے تم مجھ سے پیار کرتی ہو، کیونکہ آپ نے بولا نا، آپ نے بولا کہ میرے بچے مجھ سے پیار کرتے ہیں، آپ نے خود بولا، ہم نے تو نہیں بولا، تو اگر آپ کے بچے آپ سے پیار کرتے ہیں تو آپ کے بچے تو پھر آپ کا کہنا مانتے ہوں گے نا، اور آپ نے خود بولا ہے کہ میرا کہنا مانتے ہیں، میں جو چاہتی ہوں وہ کرتے ہیں، میں جو ان کو بولتی ہوں مجھے لا کے دیتے ہیں، اور آپ کی خواہش پہ یوٹیوب چینل بھی چل رہے ہیں، کیونکہ آپ چاہتی نہیں ہیں کہ یہ چینل بند ہوں۔ جب عائشہ بیمار تھی تو آپ کو ایک ہی فکر لاحق تھی کہ میری بیٹی چینل پہ کام نہیں کر پا رہی، اور آپ نے دن رات اس کی خدمتیں کی، اپنی صحت کا بھی خیال نہیں رکھا۔ تو جب آپ کی بیٹیاں یہاں پہ آپ کا کہنا مانتی ہیں تو اس معاملے میں آپ کی بیٹی آپ کا کہنا کیوں نہیں مانتی، جبکہ آپ کہہ رہی ہیں کہ میری اولاد تو میرے کنٹرول میں ہے، مجھ سے پیار کرتی ہے، میرا کہنا مانتی ہے، تو اس بات کا ذرا جواب دیں نا، اور اس بات کا بھی جواب دیں کہ آپ تو بڑا اترا رہی ہیں بیٹھ کے صوفے پہ بیٹھ کے کہ میرے بچے مجھے بہت میرے سے سنسیئر ہیں، میرے سے بہت پیار کرتے ہیں، بلال بھی کال کرتا ہے، علی بھی بہت پیار کرتا ہے، میری بیٹیاں بھی بہت اچھی ہیں، تو کیا دوسروں کی جو مائیں ہیں، جو آپ کے داماد ہیں، ان کی باڈی میں دل نہیں ہے؟ ان کا دل اپنی اولاد کے لیے نہیں دھڑکتا؟ وہ نہیں چاہتی کہ ہماری اولاد ہمارا خیال کریں؟ تو کتنے آپ لوگ منافق ہیں، کتنے آپ لوگوں کے دورے میں آ رہے ہیں۔ میں تو کہتی ہوں آپ لوگوں کو شرم سے ڈوب مرنا چاہیے کہ آپ اپنے گھر میں بیٹھ کے فخر محسوس کر رہی ہیں اور اترا رہی ہیں کہ میرے بچے میرا خیال رکھتے ہیں، اور دوسری طرف آپ اپنی بیٹی کو یہ نصیحت کر رہی ہیں، یہ اس کو کیا کہتے ہیں، نصیحت کر رہی ہیں کہ بھئی بیٹی الگ گھر لے لو، اور شور کو بولو میں جب تک تمہارے ساتھ نہیں رہوں گی، جب تک تم میرے ساتھ الگ نہیں رہتے اور اپنے ماں باپ سے ناتا نہیں توڑتے، اپنے بہن بھائیوں سے ناتا نہیں توڑتے۔ تو یہ ہے ان لوگوں کی منافقت۔ جو لوگ بھی ان کی فیور کرتے ہیں نا، ان لوگوں کو غور کرنا چاہیے کہ یہ کس طرح کے لوگ ہیں، یہ کس طرح کی عورتیں ہیں کہ دوسروں کو، بچوں کو یہ چاہتی ہیں ہم چھین لیں، اپنا غلام بنا لیں، جبکہ اپنے بھائی، اپنی بیٹیاں جو ہے وہ ماں کو سینے سے لگا کے رکھنا چاہتی ہیں۔ تو یہ کیا اچھی چیز ہے؟ یہ معاشرے میں کس طرح کا میسج کنوے کر رہی ہیں خاتون، آپ اس کو غور سے اس پہ غور کریں، یہ کوئی چھوٹی بات نہیں ہے۔ دوسری طرف ایک طرف وہ کہہ رہی ہے میرے سارے بچے اپنے گھروں میں خوش ہیں، آباد ہیں، حالانکہ سب کو پتہ ہے کہ آمنہ جو ہے وہ پیسے کے پیچھے پاگل ہے، اس کی روح بے چین رہتی ہے، اور اس کی بے چینی کی وجہ سے اس نے اپنے بھائی کے ساتھ اپنا تعلق خراب کیا، بلال کے ساتھ۔ سب جانتے ہیں کہ بلال کو کس طرح سے یہاں سے نکالا گیا، کس طرح وہ گیا، کوئی خوش نہیں ہے، وہ بیچارہ پردیس میں دھکے کھا رہا ہے، اور اس کو وہ اس کنڈیشن میں یہاں سے گیا، وہ زندگی بھر وہ چیز نہیں بھولے گا۔ تو آنٹی جی آپ کیسے کہہ سکتی ہیں کہ آپ کے سارے بچے، مومنہ کی بات کریں تو 3 سال آپ نے مومنہ کو مائکے کا منہ نہیں دیکھنے دیا، ٹھیک ہے، اور ابھی بھی اب آ کے وہ اس لائق ہوئی ہے کہ وہ اپنی منمانی مطلب اپنی مرضی سے وہ لائف گزار رہی ہے۔ کچھ سال پہلے تک اس کی جرت نہیں ہوتی تھی کہ اپنی نندوں کے سامنے اونچی آواز میں بات کریں۔ آپ کس خوشی کی بات کر رہی ہیں؟ ایک بیٹی آپ کے گھر آ کے بیٹھ گئی ہے 15 دن کے بعد، خوشی یہی ہے نا؟ آپ کو پیزے برگر ٹائم پہ مل جاتے ہیں، کپڑا جوتا ٹائم پہ مل جاتا ہے، چینل آپ کی بیٹیوں کے چل رہے ہیں، تو مجھے مطلب میں بھی ایک ماں ہوں آنٹی جی، میں آپ کا دل نہیں دکھانا چاہتی، لیکن بہت شرم آئی ہے مجھے آپ کی باتیں سن کر۔ اور دوسری طرف ایک طرف تو آپ یہ کہہ رہی ہیں میری ساری اولاد سکھی ہے اپنے گھروں میں، اور دوسری طرف آپ کا موقف ہے کہ عائشہ نے اچھا کیا شادی نہیں کی، کیونکہ شادی میں بڑے مسئلے مسائل ہیں، بچے پیدا ہوتے ہیں، بڑی پریشانیاں ہیں، بڑی ٹینشنیں ہیں، اور ایک طرف آپ یہ اتنا غلط اور گھٹیا قسم کا نیو جنریشن کو میسج کنوے کر رہی ہیں کہ ابھی شادی نہیں کریں گے تو زندگی فٹ فاٹ رہے گی، کوئی تکلیف پریشانی نہیں آئے گی، صحت بھی اچھی رہے گی۔ اب بات کرتے ہیں جی عائشہ محترمہ کی۔ عائشہ محترمہ آپ ننھی کاکی نہیں ہیں، اور آپ کتنا پیار کرتی ہیں ساری بہنیں اپنی امی سے، یہ کسی سے بھی ڈھکی چھپی بات نہیں ہے، آپ جھوٹ جتنے مرضی بول لیں، ٹھیک ہے، لیکن ہر کوئی دیکھ رہا ہے کہ آپ کی امی کے ساتھ آپ کے گھر میں کیا سلوک ہوتا ہے۔ آپ کی اماں اس بزرگی میں بھی کچن میں سارا دن کام کرتی ہیں،
और आप अभी तक भी 12-13 साल की लड़कियों की तरह अपनी माँ को आप लोगों ने अपनी वो केयर टेकर बनाया हुआ है, वो आपकी दवाइयों का, आपके खाने पीने का ख्याल रखे। जबकि इस उम्र में ना बेटियां होती हैं ना, वो घिस जाती हैं माओ की खिदमतें कर करके, लेकिन आपकी माँ आपकी खिदमतें कर करके घिसी चली जा रही है, घिसी चली जा रही है। तो शर्म आनी चाहिए आपको। अपनी अम्मा के साथ ये सलूक जो आप कर रही हैं ना, ये कोई अच्छा नहीं है। तो ये भरम झूठे बनाए हुए हैं आपने। ये पूरी प्रेस कॉन्फ्रेंस झूठ पर मबनी थी। और दूसरी तरफ इसने आज इकरार किया। ये इकरार इसने क्यों किया कि भाई सारे अम्मी का ख्याल रखते हैं, ठीक है, कोई भी ऐसा बच्चा नहीं है जो अम्मी का ख्याल नहीं रखता, और आप सबको बुरा भला ना बोला करें। तो उसमें इसने बिलाल को भी तड़का लगा दिया कि आप बिलाल को कहते हैं माँ को छोड़ के चला गया। किसी ने नहीं बोला, कोई भी नहीं बोलता बिलाल माँ को छोड़ के चला गया। हर किसी को पता है बिलाल मजबूरी के तहत गया। उसने तो अपनी बीवी से कमिटमेंट की हुई थी कि वो कभी भी पाकिस्तान छोड़ेगा नहीं। उसको तो आप लोगों ने मजबूर किया है। अगर अम्मी आंटी जी अच्छी होती ना, उन्हें अपनी बेटी और बहू से प्यार होता, अपनी पोती से, तो आज वो प्रदेश के धक्के ना खा रहे होते। तो उसको कोई भी बुरा भला नहीं बोलता, बुरा भला तुम्हें बोलते हैं लोग, ठीक है। और आज तुम्हारी वीडियो में भी तुम्हें ही बुरा भला बोला है हर किसी ने, बिलाल को नहीं किसी ने गालियाँ दी ना बुरा भला बोला। और जी आज इसने कहा कि हम बिलाल ने मेरे सारे ख्वाब पूरे किए हैं। ये बात इसने कर दी है ना। अब आमना पीरनी गिराएगी इसके ऊपर बिजलियाँ। आमना पीरनी जिसने अभी चंद दिन पहले खड़े होके अपने घर के सामने एक स्टेटमेंट दी थी कि मेरे अबू जान अपना घर में रहना नसीब नहीं हुआ। मेरे अबू जान को, मेरे अबू का घर था, मेरे अबू को उस घर में रहना नसीब नहीं हुआ। और अभी कुछ दिन पहले ही जब मैंने इस टॉपिक पे वीडियो भी बनाई थी तो मुझे कमेंट्स आए थे कि बिलाल के अब्बे का घर नहीं है, ये बिलाल के अब्बे का घर नहीं है, उसका सिर्फ ऊपर वाला पोर्शन है, नीचे वाला पोर्शन जो है वो आशा लोगों का है, बहनों का है। तो आज फिर आयशा क्यों सच बोली? क्यों सच बोली? क्योंकि उसको पता है ये घर बिलाल का है। और ये आमना पीरनी का प्रोपेगेंडा है। और उसके हस्बैंड कहा कि वो इस घर को भी हथियाना चाहते हैं। तो वो बेचैन रूह तो हर वक्त बेचैन रहती है। उसका तो कभी भी मतलब कि उसको सुकून नहीं आएगा जितना वो कपल लालची है ना। तो बहरहाल जज्बात में आकर या जैसे भी उसने आज सच उगल दिया कि ये घर बिलाल का है। और हम बिलाल की जो है ना, हम थैंक्स करते हैं कि वो उसने हमें अपने घर में रहने दिया। तो अच्छी बात है, अच्छा किया तुमने। ये कम से कम कुछ तो अपने भाई के कहते हैं ना, एहसान मंद हुई तुम। लेकिन ये भाई तक रहेगी, कभी भी भाभी पर नहीं जाएगी, कभी भी अनफा का नाम नहीं लेगी। अगर आप लोगों को अपने भाई से प्यार है, अगर आंटी जी को अपने बेटे बिलाल से प्यार है, तो बेटों से प्यार हो ना तो बहुओं से भी प्यार होता है। और अगर बेटियों से प्यार हो ना तो दमादों से भी प्यार होता है। लेकिन आंटी जी को अपने दामाद से तो प्यार है क्योंकि आमना उनकी जिंद जान है। लेकिन जहाँ बात बिलाल की आती है ना तो बहुत मुश्किल होती है इनके लिए बिलाल की तारीफ़ करना या उसके के लिए कुछ अच्छा बोलना। तो वो आगे बढ़ नहीं पाती, समीना तक वो नहीं जा पाती, क्योंकि इनके अंदर से वो एक जो जलन है, कुड़न है, और जो ये मतलब कि समीना को बर्दाश्त नहीं कर पाती। तो ये कभी भी जिक्र नहीं करती और ना ही अनफा का नाम लेती हैं। तो बड़ी शर्म की बात है जी कि इंतहाई मुनाफकत भरी स्टेटमेंट्स थी जितनी भी दी गई, जो भी प्रेस कॉन्फ्रेंस लगाई गई। और मैं फिर चैलेंज देती हूँ बुजुर्ग खातून को कि अगर तुम इतनी अच्छी और सच्ची होती ना तो एक स्टेटमेंट तुमने दी थी मरियम के हवाले से, उस पर तुम डटी रहती। उस मौक़िफ़ से भी तुम हट गई कि भाई मैं होती तो घर बसाती, मैं होती तो करके दिखाती। लोग जो है वो कमिटमेंट्स करते हैं और कहते हैं कि हम जो है वो बड़ा प्यार करते हैं अगले से, लेकिन फिर निभा नहीं पाते। तुम तो अपनी उस कही हुई बात से भी मुकर गई। तुमने तो अपना वो थूका हुआ चाट लिया और अपनी बहन मरियम के साथ मिल गई और ये फील करवाया लोगों को कि मेरी बहन मरियम मजलूम है। तो तुम में इतनी हिम्मत नहीं है कि तुम आके सामने से सच बताओ जैसे हसन के चाचू बताते हैं। अगर तुम इतनी दलेर हो, तुम कहती हो ना मैं दलेर हूँ, मैं सब कुछ कर सकती हूँ, तो फिर तुम्हें सामने आना चाहिए, ठीक है, तुम्हें सामने आना चाहिए। और अगर मरियम नहीं आना चाहती ना आए, मरियम अपना मौक़िफ़ नहीं रखना चाहती ना रखे। लेकिन तुम कहती हो ना मैं किसी से डरती नहीं हूँ, मैं मतलब कि लोगों के उल्टा मसाइल हल करवाती हूँ, किसी की मिसअंडरस्टैंडिंग हो तो मैं वो हल करवाती हूँ, मैं झगड़े को बढ़ने से रोकती हूँ। अभी तुमने आज भी यही बोला ना इस वीडियो में भी, सबको मैं हेल्प करती हूँ, सब बहन भाइयों का ख्याल रखती हूँ। तो बीबी हमेशा जब भी तुम पे और आमना पे उंगली उठाई गई, जब भी तुम्हारा और आमना का मामला आया, चाहे वो फिर रिएक्शन वीडियोस के ज़रिए या कमेंट्स के ज़रिए, तुम देर नहीं लगाती, तुम फ़ौरन आती हो। मतलब तुम 24 घंटे भी तुम गुजार नहीं पाते। अभी वो गिलास वाला मामला आपको याद होगा, 24 घंटे भी
یہ گزار نہیں پائی تھی اور یہ انسٹا پہ آ گئی تھی اپنی امی کو لے کے، اور وہاں پہ آ کے اس نے اپنی امی سے گواہیاں دلوائی تھیں کہ میں نے اپنی ماں کے ہاتھ سے گلاس چھینا نہیں تھا، تو تم فوراً آ جاتی ہو نیکسٹ ویڈیو لے کے. لیکن آج اتنے دنوں سے تمہاری بہن کا معاملہ ہے. ہم یہ نہیں کہتے کہ قصور ان کا ہے، ان کا ہے، حسن کا ہے، مریم کا ہے، چاچو کا ہے، کس کا ہے. ہم اس چیز میں جاتے ہی نہیں ہیں. جب دوسری طرف سے موقف آ رہا ہے سامنے تو یہاں سے کیوں نہیں آ رہا؟ مریم اپنا موقف نہیں رکھنا چاہتی، وہ اس کا معاملہ ہے. تم لوگ کیوں خاموش ہو؟ تم لوگ اپنا تو موقف رکھو نا. جب تم لوگوں نے اس کی شادی کے کانٹینٹ کو کیش کرنا تھا تب تو تم لوگوں نے بھاگ بھاگ کے اس میں پارٹیسپیٹ کیا. رشتہ پکا کا جو ویڈیو تم نے کانٹینٹ دیا اپنی بہن آمنہ کو دیا، وہ بڑا باپ بنا عمیر، اب کدھر ہے وہ اب کیوں نہیں آ رہا؟ وہ کیوں نہیں آ کے بتاتا کہ بھئی ہمارا اس میں کوئی وہ نہیں ہے قصور، ہم چاہتے ہیں کہ مریم اپنا گھر بسائے. یا کوئی بھی جو بھی تم لوگوں کی رائے ہے، جو تم لوگوں کی پرسنل اپنی رائے ہے، وہ تو اس کا تو آ کے آڈینس کو بتاؤ نا. لیکن نہیں بتاؤ گی تم لوگ بزدل ہو، تم لوگ منافق ہو، تم لوگ جھوٹے ہو. اگر تم لوگ سچے ہوتے ٹھیک ہے، اور اگر تم دلیر ہوتی، تم دعویٰ کرتی ہو میں سب کچھ کر سکتی ہوں، میں سب کچھ کر سکتی ہوں، میں یہ بھی وہ بھی سب کچھ، تو تم آتی سامنے اور تم کلیئر بتاتی. تم مریم سے ڈرتی نا، تم مریم کا نہیں کھاتی ہو. تم نے آج خود بولا کہ میں بلال کے گھر میں رہتی ہوں، بلال نے ہمارے سارے خواب پورے کیے ہیں. تو مریم بھی بلال کے گھر میں رہتی ہے، ٹھیک ہے. تم کوئی مریم کے ٹکڑوں پہ نہیں پلتی جو تم اتنا مریم سے ڈر رہی ہو. تم آؤ دھڑلے سے سامنے سے بتاؤ کہ بھئی یہ معاملات ہیں، یہاں پر میری بہن کی غلطی ہے، یہاں پہ میں اس کا ساتھ نہیں دوں گی، یہاں پہ دوسری پارٹی کی غلطی ہے، میں ان کو بھی سمجھاؤں گی یا میں ان کا ساتھ نہیں دوں گی. جو بھی معاملات ہیں تمہارا فرض بنتا ہے نا. اور وہ جو جس کو ماں بنایا تھا، ماں بن کے جو روئی تھی، اس کا بھی فرض بنتا ہے کہ سامنے سے آ کے جواب دے. لیکن تم لوگ نہیں دو گی. کیوں؟ کہ تمہارے مفاد جڑے ہوئے ہیں مریم کے ساتھ. تم لوگوں نے مریم کے ساتھ کانٹینٹ بنانے ہوتے ہیں، تم لوگوں نے مریم کو شہزادی کر کے کیش کرنا ہوتا ہے. اور اگر تم سچ آ کے بتا دو گی تو تم مریم کو کیش کیسے کرو گی؟ مریم کو ایز اے کانٹینٹ یوز کیسے کرو گی؟ تو یہ تم لوگوں کی ہے منافقت، ٹھیک ہے. تو اب میں کہوں گی بی بی، آج تم نے جو سچ بولا نا رات والی ویڈیو میں کہ ہم بلال کے گھر میں رہ رہے ہیں اور یہ اس کا احسان ہے، پہلی بات تو یہ بات اب یاد رکھنا. اور دوسری بات یہ کہ اب اپنی بہن کی غصے سے غضب جو اس کو اب آنا ہے نا شدید غصہ، اس سے آپ اپنے بچاؤ کا بندوبست کر لو. ملتی ہوں نیکسٹ ویڈیو میں، ابھی کے لیے اتنا ہی. اللہ حافظ.